उत्तर प्रदेश के शहर लखनऊ में वाक़ा सूफी बुजुर्ग हजरत कासिम शहीद रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह मजहबी हम आहंगी, रवादारी और भाईचारे की एक ऐसी अलामत है जिसके दरबार में आने वालों के लिए मजहब की कोई कैद नहीं है, बल्कि इस दरगाह पर मजहब से बालातर होकर अकीदतमंद हाजिरी देते हैं और यहाँ के फैज से सरशार हो जाते हैं। हाल ही में इस सूफी बुजुर्ग का सालाना उर्स अकीदत व एहतराम के साथ मनाया गया। उर्स की तकरीब 3 रोज तक जारी रहती है, जिस दौरान मुख्तलिफ नौइयत की मजालिस आरास्ता की जाती हैं। ये उर्स 3 दिनों तक मनाया जाता है और इसमें 2-3 तरह के प्रोग्राम होते हैं। पहले दिन जो है मिलाद शरीफ से शुरू होकर और सरकारी चादर जो घर से चढ़ती है उसको सरकारी चादर कहते हैं, वो होती है दूसरा प्रोग्राम, और तीसरा नातिया मुशायरा होता है पहले दिन का ये। और दूसरे दिन जो होता है वो सुबह फजर के बाद कुरान ख़वानी होती है और दिन भर तो ऐसे ही सन्नाटा रहता है, कुछ खास नहीं, मगर शाम को जो है इशा की नमाज के बाद महफिल समा होती है और यही सेम तीसरे दिन होता है प्रोग्राम। जो दूसरे दिन होता है वही तीसरे दिन होता है। ये एक वली का दरबार है, बुज़ुर्ग का दरबार है, और जो बुज़ुर्ग होता है, वो जो वली होता है अल्लाह का, वो किसी एक ज़ात धर्म का नहीं होता है, वो सभी ज़ात धर्म का होता है। जो भी आता है उसको अपना लिया जाता है यहाँ पर। सूफी बुजुर्ग हजरत कासिम शहीद रहमतुल्लाह अलैह का कदीम मज़ार, जो मजहबी और सकाफती हम आहंगी का मरकज़ है, न सिर्फ मुख्तलिफ अकायद से वाबस्ता लोगों के दरमियान रिश्ते को फ़रोग़ देता है, बल्कि उनको मुत्तहिद करने वाले एक लाज़िम व मलज़ूम रिश्ते का गहरा पैगाम भी फैलाता है। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से सैकड़ों की तादाद में अकीदतमंद दरगाह पर हाजिरी देने के लिए आते हैं। अकीदतमंदों का ये अकीदा है कि यहाँ से कोई भी खाली हाथ वापस नहीं लौटता, क्योंकि मुक़द्दस मज़ार सबको बरक़ात से नवाजता है। ये 1029 हिजरी की ई गाजी रहमतुल्लाह बाबा जो हैं बहराइच शरीफ में जो है उनके सिपा सिलार थे, ये सिपाहियों के, उस सिलसिले से जो है यहाँ पर ये कासिम बाबा की दरगाह यहाँ पर आए थे, मुकाम हुआ यहाँ पर, उनको यहाँ ठहरे तो यहाँ पर जो है वो शहीद हुए। यहाँ तो सभी धर्म के लोग आते हैं, हम तो धर्म गिना ही नहीं सकते कि कौन धर्म का नहीं आता है, हर धर्म का आदमी आता है और यकीदे के साथ आता है। यहाँ पर एक दुआ होती है, 7-7:30 बजे दुआ होती है रोज़ डेली, ये हमारे नाना से चली आ रही है। मेरे नाना का नाम था नन्हे मियाँ, फिर वो दुआ फिर जो है मेरे फादर को मिली, उनका नाम था जमीर अहमद वारसी सज्जादा नसीब, फिर वो हम लोग को मिली। वो दुआ फिर जो है हम लोग 7:30 बजे रोज़ करते हैं यहाँ पर, और हर क्या नाम जितने भी हैं हर धर्म के सब आते हैं, और बृहस्पति को खास करके इतना आदमी आता है कि जो है बैठने के लिए जगह ही नहीं रहती। नमन बेहुदा गिरते ऊंचाओ बाजार में कर। उर्स पाक के दौरान जुलूस की सूरत में सरकार की चादर की रस्म अदा की जाती है। सूफियाना कव्वाली के अलावा दीगर रूह परवर मजालिस भी मुनक़िद की जाती हैं, जिनमें अक़ीदतमंद अक़ीदत व एहतराम के साथ शिरकत करते हैं। अक़ीदतमंद, जिनमें मर्द व ज़न दोनों शामिल हैं, अपनी अक़ीदत का वालिहाना इजहार करते हैं। अदब के शहर लखनऊ में वाक़ा इस दरगाह को अक़ाइद का मरकज़ तस्वुर किया जाता है। ये दरगाह एक ऐसी रूहानी जगह है जो तमाम मज़ाहिब के दरमियान रवादारी के जज्बे को पैदा करती है। अक़ीदतमंदों का कहना है कि यहाँ अक़ीदतमंदों की तमाम ख्वाहिशात पूरी हो जाती हैं।
ہمیں تقریباً یہاں 40 سال تو ہمیں گاتے ہو گیا ہے سرکار میں حاضری دیتے ہوئے. جب ہمارے ضمیر بابا یہاں پہ تھے اور شہید قاسم بابا کے عرس میں آتے تھے, ہمارا استاد پہلے گاتے تھے, اس سے پہلے اس سے بعد میں 40 سال تو ہم کو ہو گیا گاتے ہوتے. اور یہاں کا بہت اچھا ماحول ہے, ہندو مسلم ایکتا کی یہ بہت ہی پہچان ہے یہاں پر. اور ہم لوگ سبھی لوگ بہت مل کے یہاں پر پروگرام کراتے ہیں. یہاں کے جو سجادہ نشین ہے زبیر صاحب اور ان کے تمام ساتھی لوگ ہیں, پوری کمیونٹی یہاں کی جو ہے, پورا ٹرسٹ جو ہے واقعی بہت سبھی لوگوں کی مدد کرتا ہے, دیکھ ریکھ کرتا ہے. اور میلے میں کوئی ایسی بات نہیں ہوتی ہے, سبھی لوگوں کو یہاں پر لنگر کھانے کو ملتا ہے, کوئی یہاں پر خالی نہیں جاتا ہے. سرکار قاسم شہید بابا کے وہاں جو بھی کوئی یہاں پر کسی کی کوئی مراد ہوتی ہے وہ پوری ہوتی ہے یہاں پر. تصوف نے اپنے آپ کو ہندوستان میں ثقافتی اور روحانی زندگی کے مرکز میں جگہ دی ہے. ملک کے تقریباً ہر حصے میں صوفی بزرگوں کی درگاہیں اس روایت کے بھرپور ذخائر موجود ہیں. صوفی بزرگ حضرت قاسم شہید رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ ایک ایسی ہی جگہ ہے جہاں تمام مذاہب سے تعلق رکھنے والے عقیدت مند حاضری دیتے ہیں اور اس صوفی بزرگ کے تئیں عقیدت کے پھول نچھاور کرتے ہیں جنہوں نے اپنے ساتھیوں اور پیروکاروں کے لیے نیکی، حکمت اور امن کا راستہ روشن کیا. لگ بھگ مجھے کو 2.5-3 سال ہو گئے ریگولر آ رہا ہوں. جب بابا جی کے آنے کا ٹائم ہو جاتا تو میں آ جاتا ہوں, جیسے انہوں نے کہا آ گیا. شردھا کی بات کہیں تو اپنی اپنی شردھا ہے, یہاں پہ ہمارا من لگا ہوا ہے تو میں آ رہا ہوں اور سبھی کی مرادیں پوری ہو رہی ہیں. ہماری بھی ایسے کچھ مراد ہیں دھیرے دھیرے پوری ہو رہی ہیں. میری یہاں بہت مرادیں ہوئی ہیں پوری, ہم سال بھر سے زیادہ ہی آ رہے ہیں. میرے بچے نہیں ہوتے تھے وہ ہم نے مانا, وہ میری پوری ہوئی. اور بھی بہت سی مرادیں میری پوری ہوئی. مجھے بہت آستھا ہے ان بابا سے, وہ ایسی سب کی مرادیں پوری کرتے رہیں بابا. اولیاء اللہ اور صوفیاء وہ لوگ ہیں جو خاک بسر رہے لیکن تاریخ میں امر ہو گئے. یہ وہ خاک نشین تھے جو ہمسایہ جبریل امین بن گئے. جن کی کٹیا میں چراغ نہیں تھا ان کی قبر سے آج چشمے نور ابھلتا ہے. جن کے پاس 2 وقت کی روٹی نہیں ہوتی تھی آج ہزاروں انسان ان کے آستانوں پر پلتے ہیں. یہ اشرف المخلوقات انسان ہر دور میں اللہ کی روشن نشانیاں ہیں. صدیاں بیت جانے کے بعد بھی ان کی یاد لوگوں کے دلوں میں راسخ ہے. زندگی کا پل غنیمت سمجھ اے غافل, سچی بات کرتا ہوں بس فلاح اسی میں ہے. دم غنیمت زان نادان غافلو, دم غنیمت زان نادان غافلو, چھوئی کنی کت پیر باوان کاملو.